प्रोग्राम सुलगते सवाल वसीमुल्लाह खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुलगते सवाल। मुझे कहते हैं वसीमुल्लाह खान। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में सियासी दर्जा हरारत मामूल से ज़्यादा है, सियासी जोड़ तोड़ भी जारी है और सियासी सरगर्मियों में इजाफा देखने को मिल रहा है। सियासी कैंपेन स्टार्ट हो गई हैं, जोड़ तोड़ शुरू हो गई है, अवाम में भी क्या साराइयों और चेम गोइयों का सिलसिला जारी है। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिन्होंने अपने सबसे पहले कारोबार के बाद उन्होंने फैसला किया अवामी खिदमत का। उन्होंने बहुत से समाजी काम किए, बहुत सी खिदमत की, नौजवानों का हर प्लेटफॉर्म पे साथ दिया। उसके बाद उन्होंने एक बाकायदा से सियासत में शमूलियत इख्तियार की। बहुत अरसा पीपल्स पार्टी में रहे, मरकजी रहनुमा है पीपल्स पार्टी के। और गुज़श्ता दिनों उनकी एक खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई कि वो अपनी पार्टी छोड़ रहे हैं, और जो कल सच साबित हुई। हमने कल देखा मीडिया पे कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होंगे। यकीनन आप समझ गए होंगे, अमजद जलील साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका एक लंबा अवामी खिदमत का एक सफ़र है। इनसे आज जानते हैं कि अभी तक इन्होंने जो पीटीआई में शमूलियत का फैसला क्यों ये इख्तियार किया, क्या इनके साथ कोई पार्टी के लोग नाराज़ थे या कोई वजूहत थी, या उसके बाद इनसे ये चीज़ हम पूछते हैं कि अगर आइंदा पीटीआई की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में आती है तो इनकी क्या प्रायोरिटीज़ होंगी अपने हल्के के लोगों के लिए, ये क्या वादे करके सियासत में आए। अस्सलाम वालेकुम अमजद जलील साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले ये कि अवामी खिदमत का आपने जो फैसला किया, आपने आपकी माशाल्लाह से आपकी खिदमत देखी, वो समाजी अपने काम किए, नौजवानों को हर प्लेटफॉर्म पे अपने सपोर्ट किया। अवामी खिदमत एक आपने उस प्लेटफॉर्म से हट के अपने सियासत में आने का, अमली सियासत में आकर खिदमत करने का ये फैसला, आपको ये मशवरा किसने दिया और सियासत में आकर खिदमत आपने कैसे सोचा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरे पास आए। आपका मेरे घर में आना, मैं आपको यहाँ पे अपने घर में खुशामदीद कहता हूँ। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि मैं शुरू से एक सियासी कारकुन था। मैं सरदार खालिद इब्राहिम साहब का शागिर्द था, उनके साथ मेरा बड़ा अरसा गुजरा, 12 साल 13 साल में उनके साथ रहा, और बिज़नेस के साथ साथ। और फिर मैं जो है ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो है ना मुझे कश्मीर कौंसिल का टिकट मिला, क्योंकि यहाँ पे हमारा हल्का जो था, यहाँ पे हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद होता था, जिसकी वजह से हमने हमेशा खालिद इब्राहिम साहब की सपोर्ट की और उनसे हमने बहुत कुछ सीखा। उसके बाद मैं जब इत्तेहाद ख़त्म हुआ तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में मुझे कश्मीर कौंसिल का टिकट मिला। और मेरा जो मेन मकसद था सियासत में आने का, वो जब हमने सरदार खालिद इब्राहिम साहब को उनके साथ में चला, उनको देखा, फिर उसके बाद सरदार कमर उज़्मान साहब के साथ में चला, उनको देखा, तो उनके अंदर जो अपने इलाके के जज्बात थे, उनके अपने इलाके के लिए तरक्की का जो ख्वाब थे, वो मेरे अंदर भी इसी तरह मैंने उनसे सीखते सीखते मेरे अंदर भी वो पैदा हुए। और मैंने ये फ़ैसला किया कि मैंने कारोबार को आप समझें साइड पे रख के मैंने आवाम की खिदमत का फ़ैसला किया। और बस इंसान की नीयत साफ़ हो तो मंज़िल अल्लाह की ज़ात इंशाल्लाह खुद ब खुद दिखा देती। इतनी तवील रफ़ाकत आपकी पीपल्स पार्टी से, आपके बहुत करीबी रफ़का हैं पीपल्स पार्टी में, जो भी पीपल्स पार्टी में, इसके बावजूद आपने पीटीआई में जाने का फ़ैसला किया। क्या आप अकेले जा रहे हैं या आपके साथ कोई और ग्रुप भी पीपल्स पार्टी में आप साथ लेके जा रहे हैं, या आपकी वजह से आएंगे? मैं आपको ये एक बात और बता दूं कि मैंने पीपल्स पार्टी उस वक्त नहीं छोड़ी जब पीपल्स पार्टी का मुझे कश्मीर कौंसिल का टिकट मिला, और पीपल्स पार्टी के है ही मेरा एक रिकवरी कैंडिडेट ने मेरे ख़िलाफ़ रेड की। मैं उस वक्त भी मैंने वो फ़ैसला माना, इसलिए कि वो अल्लाह का फ़ैसला था। जो अल्लाह के फ़ैसले होते हैं वो इंसान के हक़ में बेहतर होते हैं। मैंने पीपल्स पार्टी उस वक्त नहीं छोड़ी। मैंने पीपल्स पार्टी में जो अपना वक्त गुजारा, मैंने बिल्कुल अपने सच्चे दिल के साथ अपनी पार्टी के साथ जो वफ़ादारियाँ की, जो मेरे ऊपर जो मेरी ज़िम्मेदारियाँ थी, मैंने बिल्कुल खुश असलूबी से और नेक नीति से वो पूरी की। मैंने पीपल्स पार्टी इसलिए छोड़ी कि मेरे इलाके के लोगों ने का बहुत इसरार था, बहुत ख्वाहिश थी कि मैं पीटीआई ज्वाइन करूँ। और मैंने तकरीबन 2 महीने से मैं लोगों के साथ मशावरत कर रहा हूँ, और मुझे हर जगह से यही पैगाम मिला कि आपने पीटीआई ज्वाइन करनी है। अब जो ज़ाहिर आपके हल्के की आवाम आपको कहेगी, ज़ाहिर आपने वही करना है। अगर आपने इलेक्शन लड़ना है या आपने सियासत करनी है या आपने आवाम की खिदमत करनी है, तो फिर आवाम की राय को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये फ़ैसला किया। और ना ही मेरी पीपल्स पार्टी के किसी क़यादत के साथ
ना ही किसी कारकुन के साथ। मैं आज भी सबका आपके इस प्रोग्राम इनडायरेक्टली आपको नाराजगी कोई किसी के साथ नहीं, आप खुशी से बिल्कुल पार्टी खुशी के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये दावे के साथ कहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई मरकजी क़यादत, कोई पीपल्स पार्टी का कारकुन, कोई ऐसा है ही नहीं जिसकी मेरे साथ किसी किस्म की कोई रंजिश हुई हो। और इंशाअल्लाह ताला मेरा वो तल्लक वो बरकरार रहेगा सबसे। कभी भी ये हो ही नहीं सकता कि मेरा किसी के साथ कोई तल्लक खराब हो। मैं सबको, बल्कि मुझे जो इज़्ज़त दी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो क़यादत मेरे साथ, जो उनका मेरे साथ रवैया रहा, वो इंतहाई अच्छा और इंतहाई मुखलिस, और हमेशा मुझे इज्जत दी। और हर प्लेटफॉर्म पे पीपल्स पार्टी छोड़ना अवाम की राय, अवाम की राय से, अवाम की वजह से, क्योंकि मेरा मेन मकसद है कि मेरा मकसद अवाम की फ्लो, ठीक है, मेरा मकसद है इलाके की तरक्की। सही। आपके एक दोस्त समझे जाते हैं, आपके करीबी रफीक हैं सरदार कमर उस्मान साहब, वो भी आपकी, क्योंकि एज में भी ज़्यादा है, सीनियर सियासतदान है, उनका भी बहुत ज़्यादा टाइम गुजरा है पॉलिटिक्स में। आपने उनसे मशवरा किया है कि मैं पीपल्स पार्टी छोड़ रहा हूँ, पीटीआई में जा रहा हूँ या कहीं भी जा रहा हूँ? उन्होंने इस बारे में आपको कोई मशवरा दिया? मैं आपको सच बताऊं कि मैंने उनसे शायद 1-2 दफ़ा डिस्कस की कि मेरे इलाके के लोग मुझे कह रहे हैं कि आप इलेक्शन लड़ें, क्योंकि आपके अंदर जो जज्बा है वो अवाम की फलाह व बहबूद, अपने इलाके की तामीर व तरक्की के लिए। वरना मुझे कोई ऐसी ज़रूरत नहीं थी कि इस सियासत में आने की। मेरा अपना कारोबार था, अल्लाह का शुक्र था, मेरी अपनी ज़ाती कोई ज़रूरत नहीं। मैंने अवाम के हवाले से ये फ़ैसला किया। और मैं आपको सच बताऊं कि सरदार कमर उस्मान साहब का तल्लुक, वो मेरे दोस्त भी हैं, वो मेरे वालिद भी हैं। मेरा और उनका बाप बेटे का तल्लुक है। और अगर मुझे शायद किसी चीज़ का अगर थोड़ा कोई दुख होगा तो शायद कि ये किसी का कोई ख्याल होगा कि मैं सरदार कमर उस्मान साहब को कहीं अकेला छोड़ दूंगा। ये हो ही नहीं सकता। बेटा अपने बाप को कभी अकेला नहीं छोड़ता। हाँ, सियासी फैसले अपने अपने होते रहते हैं। मैंने जो फैसला किया वो अपने इलाके की तरजीह की बुनियादों पर किया, अपने इलाके के लोगों के लिए किया, और अपने इलाके के लोगों के प्रेशर की वजह से किया। लोग ये चाहते हैं कि कोई ऐसी शख्सियत आगे आए जिसको अपनी ज़ाती कोई ज़रूरत ना हो, जो लोगों की अमानत में ख़यानत ना करे, जो लोगों को फंड मिले और लोगों को उनकी दहलीज तक पहुँचाए। अच्छा, जो आपने ये अवाम के उस पर फैसला किया कि अवाम की खिदमत, तो आपके जहन में कुछ मेगा प्रोजेक्ट्स होंगे आपके इलाके के लिए कि आपने अभी क्या क्या काम करना है अपने लोगों के लिए, अवाम की खिदमत के लिए? वसीम साहब, मैं आपको सच बताऊं कि जो हमारा हल्का है, ये हल्का नंबर 5 था, 4 था पहले, अब हल्का नंबर 5 हो गया। इस हल्के की सबसे बड़ी शायद आप बदकिस्मती समझें कि ये हल्का 30 साल से अपोजिशन में रहा, और अपोजिशन में रहने के बावजूद मैं हल्का नंबर 5 के लोगों को खराज तहसीन पेश करता हूँ, इसलिए कि जो 30 सालों में ये हल्का इतना पीछे चला गया कि यहाँ के लोग, मैं जब लोगों के पास जाता हूँ तो लोग मुझे कहते हैं कि अमजद साहब, कोई ऐसा तरीका हो सकता है कि ये हमारी रोड पक्की हो जाए, कोई ऐसा तरीका हो सकता है कि ये हमारे कॉलेज की बिल्डिंग बन जाए, कोई ऐसा तरीका हो सकता है यहाँ पे हॉस्पिटल बन जाए। ये हल्का 30 साल पहले जहाँ था, मैं समझता हूँ आज भी वहीं पे है। मतलब आपका कि बुनियादी जो सहूलियात होती है, ज़रूरियात होती है ज़िंदगी की, उनसे महरूम है लोग अभी, उनको पूरा करने के लिए आप अभी उनसे जो आपने वादे किए हैं, वो ये बुनियादी ज़रूरियात है, अभी वही तक नहीं पहुँचे। बिल्कुल। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये आप मुझे बताएं कि जब ये हल्के के लोग, अब यहाँ पे ये ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि आपने पिछले दिनों देखा होगा कि थोराड़ के लोग बाहर निकल के उन्होंने रोड बंद करके उन्होंने हॉस्पिटल का नोटिफिकेशन करवाया। जब ऐसा वक्त आ जाए तो फिर इंसान को बाहर निकलना पड़ता है, अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करने पड़ते हैं, और अवाम के हुकूक उनकी दहलीज तक पहुँचाना मेरा सिर्फ ये मिशन है। मेरी अपनी कोई ज़ाती ज़रूरत नहीं है। मेरा मकसद है मेरे इलाके की तामीर और तरक्की, मेरे इलाके में मेगा प्रोजेक्ट्स, हॉस्पिटल्स, जो मेरे हाल में शायद हमारा जो अपना कॉलेज है, ये मेरा अपना जो जो यूनियन काउंसिल रेड़ा की बात कर रहा हूँ, शायद ये बिल्डिंग 1910 या 1915 की है, लेकिन आज तक इस बिल्डिंग के ऊपर 1 लाख रुपया भी खर्च नहीं हो सका। और ये ऐसे बहुत सारे आप जो मतलब बुनियादी जो सहूलियात से महरूम हो। अच्छा सर, जैसे आपने अवाम की बुनियादी जो ज़रूरियात है उनके लिए आपने तो बताया कि आने वाले दिनों में आप क्या प्रोजेक्ट्स लाने वाले हैं गवर्नमेंट में आने के बाद। जो नौजवान हैं, नौजवानों के लिए आपने, क्योंकि शुरू से हमने देखा है कि नौजवानों के लिए आप हर जगह हर प्लेटफॉर्म पे खड़े हुए उनका ताउन किए, नौजवानों के लिए आपके जहन में क्या है कि एक तो आज़ाद कश्मीर के नौजवान और दूसरा जो आपके हल्के के खुसूसन, इनके लिए आपके जहन में क्या प्रोजेक्ट्स हैं कि इनके लिए आप फलाह बहबूद तरक्की के लिए क्या इक़दाम करेंगे? सबसे पहले नौजवानों के लिए एजुकेशन,
اس کے بعد ہیلتھ اور اس کے بعد سپورٹس، کیونکہ آج کا نوجوان سپورٹس میں بہت ایکٹیو ہے، اور اس لیے کہ میں ان کی کیوں حوصلہ افزائی کرتا ہوں ہمیشہ جہاں بھی جو وہ مجھے بلاتے ہیں میں ان کے پاس جاتا ہوں، اس لیے کہ آج کا نوجوان بہت ساری ایسی برائیوں سے بچے گا، ایسے سپورٹس کھیل کے میدان آباد کرے گا، ہاسپٹل ویران ہوں گے، اور بہت سارے ایسے برائیاں ہوں گی جن سے وہ بچیں گے۔ اور میں نے ہمیشہ نوجوانوں کو ترجیح اس لیے دی ہے کہ نوجوان آنے والا مستقبل ہے، اور میں ساتھ ساتھ نوجوانوں کو یہ بھی کہتا ہوں کہ ہر ایک نوجوان اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی میں ایک رول ادا کرے، اور ایک اپنی زندگی میں کردار بنانا سیکھے۔ کردار، انسان دنیا سے چلا جاتا ہے لیکن کردار کبھی ختم نہیں ہوتا، اور میں نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ میں نوجوانوں کو کبھی مایوس نہ کروں، کیونکہ میں نے وہ عرصہ جو میں نے اپنی زندگی کا گزارا، میں نے بہت چھوٹی عمر میں جو ہے نا میں اپنے بزنس میں چلا گیا، اور میں نے بزنس سے بہت کچھ سیکھا، اور سیکھنے کے بعد جب میں نے اپنے علاقے میں جب آیا تو میں نے اپنے علاقے کی جب تعمیر و ترقی، اور میں نے ہر ایک نوجوان کو مایوس دیکھا۔ نوجوانوں کی اگر کوئی شخص نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کرے گا تو اس کا شاید اپنا کچھ، لیکن اگر آپ کی خاطر نوجوان اچھے کھیل میں آگے چلے جاتے ہیں، آپ کے علاقے میں نام روشن کرتے ہیں، آپ کے گراؤنڈ آباد کرتے ہیں، اور آپ کے کہنے سے اگر ان کے دل میں یہ بات بیٹھ جائے کہ وہ اپنے علاقے کی تعمیر و ترقی میں ایک سمجھ بوجھ رکھنا شروع کر دیں اور اپنے علاقے کے لیے آواز بلند کریں۔ صحیح، آپ کا جو مین فوکس وہ نوجوان ہی ہے اس ترقی میں۔ چلے ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کا کیا خیال ہے کہ آنے والے دنوں میں جو سیاسی درجہ حرارت ہے، کیونکہ جو پی ٹی آئی کی ابھی تک کی جو پوزیشن ہے آزاد کشمیر میں وہ کافی کمزور ہے، تو کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کوئی سیاسی سرگرمیوں کو جوڑ توڑ، کوئی ہیوی ویٹ بندے شامل ہونے والے ہیں پی ٹی آئی میں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ میں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاؤں کہ میں آپ کو میرا 15 اگست کو میں انشاءاللہ یہاں پہ ایک بھرپور جلسہ کر رہا ہوں، اور بیرسٹر سلطان محمد چودھری صاحب یہاں پہ آ رہے ہیں، اور میں نے پی ٹی آئی جوائن اس لیے کی کہ میں وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا جو ویژن ہے میں انشاءاللہ اس کو آگے لے کے چلوں گا، کیونکہ مجھے یہ یقین ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب خود ذاتی طور پر کرپٹ نہیں ہے، انہوں نے، میں یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، اور میرا جو مشن ہوگا انشاءاللہ میں وہ آگے لے کے چلوں گا۔ انشاءاللہ 15 تاریخ کو میں کھلاڑی بننے جا رہا ہوں، اور آپ کو انشاءاللہ یقین آئے اس دن آپ دیکھیں گے انشاءاللہ، اور ابھی تو شاید میں اتنا کام نہ کر سکوں کیونکہ میرے پاس 2-3 ابھی تو میں سب لوگوں کے آپ کے پروگرام کی وسالت سے میں سب کو دعوت دیتا ہوں، اور انشاءاللہ میں حلقہ پونچھ میں انشاءاللہ پی ٹی آئی بنانے میں ایک اہم رول ادا کروں گا۔ خان صاحب کی اپنے بات کی، خان صاحب کے وی ایم کی، ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف کی پاکستان میں جو حکومت ہے ان کی جو کارکردگی ہے وہ کوئی اتنی قابل تحسین نہیں ہے، کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں بیوروکریسی میں پھنس جاتے ہیں، کہیں نہ کہیں مافیاز کچھ اس طرح کے ہیں پاکستان میں کہ گورنمنٹ ڈیلیور نہیں کر پا رہی۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ جب آزاد کشمیر میں آپ پی ٹی آئی کی حکومت آنے والی ہے اگر، تو آپ کو کس طرح کے یہاں پہ مسائل سامنے ہیں؟ کیا یہاں پہ بھی بیوروکریسی اور وہی والا جو پاکستان میں سسٹم ہے، یا آپ کو یہاں پہ بنسبت پاکستان کے تھوڑا آسان ہے چینج لانا آزاد کشمیر میں؟ انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں کوئی بھی ہر مشکل کام کے بعد آسانی ضرور آتی ہے، انشاءاللہ مجھے یقین ہے، اور میں کیونکہ ایز اے بزنس مین میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے بہت سارے ایسے معاملات تھے، انٹرنیشنل معاملات جو انہوں نے پہلے ٹھیک کرنے تھے، اور بہت حد تک انشاءاللہ ٹھیک ہو چکے ہیں۔ اب وزیر اعظم پاکستان نے 6 ماہ کے اندر میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ آزاد جو جتنی مہنگائی ہے اس کو وہ کنٹرول کریں گے، اور انہوں نے اس وقت فل جو ایک میٹنگ بلائی ہے، اس میٹنگ میں انہوں نے جتنے بھی ان کے لوگ تھے ان کو یہ کہا کہ اب سب سے بڑا ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا، اور میں انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ یہ مہنگائی 3 سے 4 مہینوں کے اندر پاکستان میں ایک مہنگائی کے لحاظ سے آپ سب لوگ تبدیلی دیکھیں گے۔ اور میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ تبدیلی انسان کے اندر ہوتی ہے، یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے، اگر آپ لوگوں نے کام کرنا ہے تبدیلی ضرور آئے گی۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں، آج آپ دیکھ لیں کہ آج ڈالر 168 سے ڈالر 155-156 تک آ گیا، اور مجھے یقین ہے کہ یہ اور نیچے آئے گا۔ اور دیکھیں ملک کے جو حالات ہیں، آپ دیکھیں کہ کرونا کے حوالے سے پاکستان کے اوپر ایک بہت بڑی آزمائش تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو اس طرح نکالا کہ جس طرح پوری دنیا دیکھیں، آپ انڈیا کو دیکھ لیں، انڈیا کی کیا پوزیشن ہے، باقی دنیا کو دیکھ لیں، لیکن پاکستان وہ واحد ملک ہے۔ اور میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے اس فیصلے کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ انہوں نے تھوڑا لاک ڈاؤن لگایا،
ایک کچھ جگہوں بند کی کچھ کھولیں. اس حوالے سے پاکستان کی جو معیشت کے اوپر جو اثر تھا وہ اتنا. آپ کا یہ مطلب ہے کہ جو حکمت عملی ابھی پاکستان میں پی ٹی آئی کی حکومت کی ہے تو وہ اس سے عوام کو جلد ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا سر، جو گلگت بلتستان کے الیکشن قریب ہیں، آزاد کشمیر سے پہلے گلگت بلتستان کے بھی عوام کی نظریں آزاد کشمیر کے بہت سے لوگوں کی وہاں پر ہے، تو آپ کے خیال میں کیا پی ٹی آئی وہاں پہ بھی کوئی گورنمنٹ بنانا جا رہی ہے؟ آپ کے لیے کوئی خوشخبری وہاں سے بھی آ رہی ہے؟ آپ کی پوزیشن وہاں پہ کیسی ہے ابھی؟ انشاءاللہ مجھے یہ یقین ہے کہ 15 تاریخ، مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ نے 15 تاریخ کیوں رکھی، تو میں وسیم صاحب کو بتا دوں کہ میں نے ہر فیصلہ اللہ پہ چھوڑ کے کیا. میں نے کبھی زندگی میں یہ نہیں کہا کہ میں 15 تاریخ گلگت بلتستان کے الیکشنوں کو دیکھوں. جو اللہ نے میرے حق میں بہتر لکھا ہوگا، اگر میں نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے، اللہ نے مجھ سے کروانی ہے، اور مجھے یہ یقین ہے کہ اللہ نے مجھ سے ضرور کوئی نہ کوئی کام لینا ہے، اس لیے کہ اللہ کی ذات کبھی اس طرح بندے کو لگاتی نہیں، اپنی مخلوق کی خدمت کی طرف کبھی نہیں لگاتی جب تک اس کی اندر دل سے یہاں سے نہ سٹارٹ ہو کہ اس نے اپنے علاقے کے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. اور انشاءاللہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں انشاءاللہ 15 نومبر شام کو پی ٹی آئی گلگت بلتستان میں گورنمنٹ بنائے گی، اور انشاءاللہ وہ 15 تاریخ جو میری زندگی کا جو فیصلہ ہوگا وہ ایک بہت اچھا میرے لیے ثابت ہوگا. آپ کا سیاسی سفر، کیونکہ آپ ابھی اقتدار میں نہیں آئے، آپ کیونکہ عوام کے مال کے ابھی جواب دہ تو نہیں ہیں، لیکن آپ نے کیا سوچا ہوا ہے کہ آپ کا جو سیاسی کیریئر ہے، آپ نے کیا، ایک ہوتا ہے کہ ایک پرندے کی اڑان ہوتی ہے، اس کی لمٹ ہوتی ہے کہ میں نے یہاں تک جانا ہے، تو سیاسی آپ کی زندگی میں آپ نے کیا سوچا ہوا ہے کہ میں نے کہاں تک جانا ہے؟ میں نے اس وقت سے یہ سوچا ہے کہ میں جو اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کر سکتا ہوں وہ میں آلریڈی کر رہا ہوں. جو میں سماجی کام کر سکتا ہوں وہ میں خود اپنی ذات سے جو میں کرتا ہوں وہ میں کر رہا ہوں. لیکن ایک انسان اپنی ذات سے کتنا کچھ کر سکتا ہے. میرا جو مقصد ہے اپنے علاقے کی، میرا جو مقصد ہے، میرا خواب ہے، میرا یہ خواب ہے کہ میرے علاقے کی تمام روڈیں کارپیٹ پکی ہوں، میرے علاقے کی تمام سکول پکے ہوں، میرے علاقے میں ہاسپٹلز ہوں، میرے علاقے کے لوگوں کو سہولیات ہوں، میرے علاقے کے لوگ مایوسی نہ، ان کے اندر ایک مایوسی نہ ہو. وہ جب کوئی ان سے پوچھے کہ آپ کے علاقے کا بندہ، جو آپ کے علاقے کا سلیکٹ ہوا بندہ کوئی وزیر بنا، وہ جو بھی بنے، کیا وہ کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. میں اپنے علاقے میں ایک مایوسی ہے جو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے کوئی آدمی ایسا نہیں ہے جو یہ بات نہیں کہتا جی ہمیں کچھ نہیں ملا، ہمیں کچھ نہیں ملا، ہمیں روڈیں نہیں ہیں، ہمیں اسکول نہیں ہیں، ہمیں ہاسپٹل نہیں ہیں. بہت سارے مسائل ہیں، میں ان مسائلوں کو حل کرنا چاہتا ہوں. سیاسی آغاز سے منزل تک آپ کا ایک ہی موٹو ہے کہ میں نے عوام کی خدمت کرنی. بالکل. جو آپ کے چاہنے والے ہیں، جو عوام ہیں، جو آپ کے حلقے کے لوگ ہیں، ان کو ہمارے اس چینل کے تھرو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں آپ کے اس چینل کے ذریعے ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں خاص طور پر نوجوانوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں نوجوان میرے جتنے بھی ساتھی ہیں، میرے بھائی ہیں، میں نے ہمیشہ ان کی سپورٹ کی، اور انشاءاللہ وہ نوجوان میری طاقت بنے، اور انشاءاللہ میں ان کی طاقت بن کے یہ ثابت کروں گا کہ اس حلقے میں تعمیر و ترقی بھی ہوگی، اس حلقے میں کام بھی ہوں گے، اس حلقے میں. اور نوجوانوں کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے علاقے کے کام کروانے میں ایک اہم رول ادا کریں، اور جس کو بھی وہ سلیکٹ کر کے بھیجتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ میں آؤں گا، کوئی اور بھی آ سکتا ہے، لیکن جس کو بھی وہ سلیکٹ کر کے بھیجیں وہ اس سے پوچھیں کہ ہمارے علاقے کا حق کہاں پہ ہے. ہمارے علاقے کا حق کیا 2-2 لاکھ 1.5 لاکھ 2-2 لاکھ روپے کی اسکیمیں دے کے اپنے ذاتی ملازم بنا کے ان کو دے کے تو کیا وہ حق ادا ہو جاتا ہے؟ حقیقت بات ہے نہیں. اگر کوئی 5 کروڑ بھی ملتا ہے، میں اگر کبھی زندگی میں مجھے موقع ملا تو اگر میرا جو فنڈ ہوگا میں کوشش کروں گا، اگر مجھے 5 کروڑ ملے گا تو میں ہر علاقے میں 20 لاکھ 15 لاکھ 30 لاکھ روپے دے کے یہ ان جگہوں پہ لگواؤں گا جو جس جگہ پہ وہ لگیں گے اور وہ نظر آئیں گے. عرصہ 20 سال 25 سال 30 سال وہ نظر آنے چاہیے. یہ 2-2 لاکھ روپے دے کے وہ 2 مہینے کے بعد 3 مہینے کے بعد جو کارکن ہوتے ہیں وہ ان کو ضائع کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا. بہت ناظرین، تھے آج کے کچھ سلگتے سوال جن کے جوابات امجد جلیل صاحب نے بڑے آسان طریقے سے دیے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان وسیم اللہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.